यूट्यूब चैनल और मैं हूँ आपकी अपनी होस्ट आशी। लाइल्मी, कुछ चीज़ों से लाइल्म रहना अच्छा होता है। हमारे अंदर एक ख्वाहिश होती है कि हम लोगों के दिल में छुपी बातें भी जान जाएं, लेकिन यकीन जानो ये सारी चीज़ें जान जाना बड़ा अजाब होता है। किसी को जान लेना इस दुनिया में सबसे बुरा है। खुदा करे कि हम सिर्फ वो ही देखें जो लोग हमें दिखाना चाहते हैं, वो नहीं जो वो हमारे खिलाफ अपने दिल में रखते हैं। अगर लोगों को जानने लगोगे तो कईयों से तो घिन आनी शुरू हो जाएगी, कईयों की नज़रें पामाल लगने लगेंगी। वो मुकद्दस रिश्ते जो तुम्हारे लिए बहुत अहम हैं, अगर तुमने वो बातें सुन ली जो तुम्हारे पीठ पीछे कहते हैं, तो शायद तुम लोग एक दूसरे के जनाजों पर भी ना जाओ। ये बेवकूफ़ी की ज़िंदगी बहुत अच्छी है जहाँ पर हमें लोगों के बारे में कुछ नहीं पता। यकीन जानो, जब हम छोटे होते हैं तो हमें लगता है कि इस दुनिया में मौजूद हर रिश्ता बहुत सच्चा है, हर मीठा लहजा सच्चा है और वो हमसे बहुत प्यार करता है। लेकिन यकीन जानो, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हमें समझ आने लगता है कि ये मीठे लहजे तो सिर्फ दिखावा है। लोग वैसे नहीं होते जैसे नज़र आते हैं। एक तरह से अच्छा है लोगों को जान लेना, मगर यकीन जानो ये जान लेने का सफ़र तुम्हें सुकून नहीं लेने देता। वो बेवकूफ़ी बहुत अच्छी होती है जब तुम्हें किसी के बारे में कुछ पता नहीं होता, तुम अपने इर्द गिर्द अच्छाई ही देखते हो। लेकिन जब तुम्हें पता चल जाता है कि लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं, वो तुम्हारी पीठ पीछे क्या बातें कहते हैं, तो यकीन जानो तुम्हारा इस दुनिया से एतबार उठ जाता है। फिर तुम्हें हर इंसान झूठा और मुनाफिक लगने लगता है। तुम्हें लगता है कि हर इंसान के दो चेहरे हैं। हम अजीब ही तो हैं। हम सारी ज़िंदगी तलाश करते रहते हैं कि बुरे लोग कहाँ हैं, हालांकि बुराई तो हमारे अपने अंदर होती है। हम दूसरों की गलती पर जज और अपनी गलती पर वकील बन जाते हैं। हम लोग दूसरों की गलतियों को नुमाया करते हैं और अपनी गलतियों को छुपाने की कोशिश करते हैं। लेकिन कई बार हमारे बहुत अच्छे होने पर भी कुछ लोग हमारे साथ दगा कर जाते हैं। वो लोग जो हमारे गम में हमारे साथ आंसू बहाते हैं, फिर हमें बाद में पता चलता है कि वो तो किसी और के साथ बैठकर हमारी उस बेबसी का तमाशा बना रहे थे। ये चीज़ें इंसान को अंदर से तोड़ देती हैं। तुम्हारे लिए ये जान जाना कि तुम्हारे सगे भी तुम्हारे साथ सगे नहीं हैं, ये ज़िंदगी का सबसे मुश्किल मरहला है। तुम्हारा रिश्तों से एतबार उठने लगता है, तुम्हारा सुकून बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तुम्हें इस दुनिया में कोई ऐसा चेहरा नज़र नहीं आता जिस पर तुम एतबार कर सको। इसीलिए तो कहा, किसी को जान जाना बहुत बड़ा अज़ाब है। ये लाइल्मी अच्छी होती है। जब हम बच्चे होते हैं तो हमें सब सच्चे लगते हैं। हाँ, भले ही हम तब बेवकूफ़ होते हैं, हमें लोगों के असली चेहरों का पता नहीं होता, लेकिन यार सोचो तो, तब हम कितने सुकून में थे। तब हमें सब सच्चे लगते थे और सब लोग अच्छे लगते थे। अब तो जब से ये समझदारी की दुनिया में हमने कदम रखा है, सुकून सारा बर्बाद हो गया है। लोगों को अब हम पहचानने लगे हैं और लोगों से दूर जाने लगे हैं। वो कहते हैं ना कि एक बहादुर दुश्मन लाख मुनाफिक दोस्तों से अच्छा होता है। ऐसे लोग जो हमारे साथ भी बैठकर मुस्कुराते हैं और हमारे पीठ पीछे बैठकर बातें भी करते हैं। ये वो सांप हैं जिन्हें हम खुद अपनी आस्तीन में पालते हैं, और हम जानते बूझते भी उन लोगों को कई सालों तक खुराक देते हैं। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, सांप की फितरत में डसना होता है। फिर चाहे तुम उन्हें अपना खून पिलाओ, उनकी फितरत में डसना है, वो तुम्हें डसेंगे। वो कहते हैं ना कि मैं इन सांपों के जहर की तासीर से बड़ी अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। ये मेरे बाप की बड़े नाजों से पाले हुए सांप हैं। कई बार हमारे रिश्तेदार हमारे बारे में कितना जहर अपने दिलों में रखते हैं, हमें तो समझ ही नहीं आती। और बज़ाहिर हम पर इतनी मोहब्बतें निछावर करते हैं कि हमें लगता है कि ना जाने हम लोग इन लोगों के लिए कितने अहम हैं।
لیکن پتہ تو تب چلتا ہے نا جب مشکل دروازہ بجاتی ہے۔ یقین جانو جن لوگوں پر ہمیں سب سے زیادہ یقین ہوتا ہے کہ یہ ہماری مشکل میں ساتھ دیں گے، جب مشکل دروازہ بجاتی ہے تو سب سے پہلے وہی لوگ پچھلے دروازے سے نکل جاتے ہیں جن پر ہمیں سب سے زیادہ مان ہوتی۔ وہ کہانی نہیں سنی جب لوہے نے ایک درخت کو کاٹنے کی کوشش کی تو وہ درخت بول پڑا کہ اے کلہاڑے تم کتنے ظالم ہو۔ تو وہ لوہا بولا کہ میں تمہیں کبھی بھی نہ کاٹ سکتا اگر تمہیں کٹوانے میں تمہارے اپنے نہ ساتھ دیتے۔ میرے پیچھے جو لکڑی لگی ہے وہ تمہارے ہی درختوں میں سے ہے، اگر میں صرف لوہا ہوتا تو کبھی بھی تمہیں نہ کاٹ سکتا۔ اسی لیے کوئی بھی غیر ہمیں تب تک نہیں گرا سکتا جب تک اس کی مدد ہمارے اپنے نہ کریں۔ ارے غیروں کو کیا خبر کہ ہمارا دل کس بات پر دکھتا ہے، یہ اپنے ہی ہوتے ہیں جو وقتاً فوقتاً دکھتی رگوں پر ہاتھ رکھتے ہیں اور انہیں اپنے مطلب کے مطابق دباتے ہیں۔ غیروں کے طعنوں سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ اپنوں کا ہی ایک بول ہوتا ہے جو ہماری قبروں تک ہمیں چین نہیں لینے دیتا۔ کئی بار ہم لوگوں کا دل دکھا دیتے ہیں، کئی بار ہم لوگوں کو رلا دیتے ہیں اور ہمیں پچھتاوا بھی نہیں ہوتا۔ ہمارے بڑے بڑے اپنا اپنا کرتے ہیں، اپنے اپنے ہوتے ہیں۔ ہمیشہ سے کہا جاتا ہے کہ اپنا مارے گا تو مار کے چھاؤں میں پھینکے گا۔ ارے جب مار ہی دیا ہے تو کیا فرق پڑتا ہے کہ لاش چھاؤں میں پڑی رہے یا دھوپ میں۔ یہ تو بس اتنی سی بات ہے نا کہ جب ہم مڈل کلاس لوگ بڑے ہوتے ہیں تو ہمیں سمجھ آ جاتا ہے کہ ہمارے ماں باپ کے ساتھ ان کے بہن بھائی بھی مخلص نہیں ہیں۔ یہ سارے رشتے صرف اچھے وقت کے رشتے ہیں۔ جب تمہارا وقت اچھا ہوتا ہے تو لوگ تمہیں جھک کر سلام کرتے ہیں، اور وہ لوگ جو تمہارے گیت گاتے ہیں یقین جانو تمہارے برے وقت پر مڑ کر پیچھے تمہیں دیکھتے بھی نہیں ہیں۔ یہ سارا کمال تمہارا نہیں ہے، تمہارے اندر موجود ان کے خون کا نہیں ہے، تمہاری جیب میں موجود ان پیسوں کا ہے۔ تمہاری جیب جتنی بھاری ہوگی تمہارے رشتے اتنے ہی مضبوط ہوں گے۔ وہ کسی نے کہا تھا نا کہ اگر تمہاری جیب کٹ جائے تو سب سے پہلے کیا گرے گا؟ تو اس نے کہا کہ پیسے۔ اس نے کہا کہ نہیں، سب سے پہلے جو چیز تمہاری جیب سے گرے گی وہ تمہارے رشتے ہوں گے۔ آج کل کی دنیا میں پیار، محبت، نفرت، بہن بھائی، ماں باپ سب کچھ خریدا جا سکتا ہے، پیسے سے سب کچھ ملتا ہے۔ آج کل کے زمانے میں سب کچھ بکتا ہے۔ آج کل کے زمانے کا سب سے بڑا دستور پیسہ ہے۔ آج کل اپنا وہی ہے جس کے پاس زیادہ پیسہ ہے، اور جس بیچارے کے پاس پیسہ نہیں ہے پھر وہ چاہے جتنا بھی اچھا ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ ہم لوگ پیسے والے رشتہ دار کی باتیں 3 گھنٹے بیٹھ کر سن سکتے ہیں، لیکن بغیر پیسے کے غریب رشتہ دار کی بات جو کہ واقعی ٹھیک بھی ہو ہم لوگ 1 منٹ کو نہیں سنتے اور نہ ہی اس سے مشورہ لیتے ہیں۔ اسی لیے لوگ تم سے پیار نہیں کرتے، لوگ تم سے جڑی چیزوں سے پیار کرتے ہیں، تم سے جڑی اپنی غرض سے پیار کرتے ہیں۔ یہ ہماری غلط فہمی ہے کہ لوگ جیسے نظر آتے ہیں لوگ ویسے ہی ہوتے ہیں۔ لوگوں کے بہت گھنونے چہرے ہیں، خدا کرے کہ تم ان گھنونے چہروں سے کبھی واقف نہ ہو، کیونکہ جو ان گھنونے چہروں سے واقف ہو گیا پھر اسے دنیا کا ہر رشتہ جھوٹا لگنے لگتا ہے، دنیا کا ہر انسان جھوٹا لگنے لگتا ہے۔ اسی لیے تو کہا میں نے یہ لا علمی بہت اچھی چیز ہے، کچھ چیزوں سے لا علم رہنا اچھا ہوتا ہے۔ یہ تو بس خدا کا ظرف ہے جو ہمارے دلوں میں موجود ساری باتیں جانتا ہے مگر چپ ہے۔ اگر ہمیں وہ ساری باتیں پتہ چل جائیں تو یقین جانو ہم ایک دوسرے کا مرا ہوا منہ بھی دیکھنے نہ جائیں۔ تو اسی لیے لا علمی اچھی ہوتی ہے، لا علمی اچھی ہوتی ہے۔ خدا کرے تم لا علم ہی رہو، تمہارے لیے یہ دنیا ایک خوبصورت گلشن کی طرح رہے، ورنہ تمہیں اس نے اگر اپنا خاردار کانٹوں والا رخ دکھایا تو تمہیں اس سے اکتاہٹ ہونے لگے گی، تمہارا جی اٹھ جائے گا۔
تو چلیے اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کل پھر ملیں گے کچھ نئی باتوں کے ساتھ، کچھ نئی کہانیوں کے ساتھ۔ تو ایسی ہی باتیں سننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل دل کی باتیں دل سے دل تک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، گڈ بائے، فی امان اللہ۔